बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत बीबी मरियम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम इमरान और वालिदा का नाम हिना था। हज़रत इमरान हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे और उनकी अहलिया दाऊद अलैहिस्सलाम की औलाद में से थीं। हज़रत इमरान बनी इसराइल में बड़े आबिद और बड़े नेक इंसान थे, इसलिए मस्जिद अक्सा की इमामत लोगों ने आपके सुपुर्द की हुई थी। हज़रत हिना के यहाँ औलाद ना थी। एक रोज़ अपने दरख्त के साए में एक चिड़िया देखी जो अपने बच्चे से प्यार कर रही थी और इसे दाना खिला रही थी। ये मंजर देखकर आपका दिल भर आया और आपने बारगाह इलाही में औलाद के लिए दुआ की। लिहाजा अल्लाह पाक ने आपकी दुआ कबूल फरमाई। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से कबल आपकी वालिदा ने मन्नत मानी कि अपनी औलाद को बैतुल मक़दस की खिदमत के लिए नज़र कर देंगी। बनी इसराइल के यहाँ ये रवायत था कि जो लड़का अल्लाह की नज़र कर दिया जाता था वो ना शादी करता था और ना ही दुनियावी मशागल में दिलचस्पी लेता था। वो सिर्फ़ ये इबादत गाह में खिदमत करता और खूब इबादत में मशगूल रहता था। लिहाजा हिना ने अल्लाह ताला से बेटे के लिए दुआ की थी, लेकिन उनके यहाँ बेटे की बजाय बेटी की पैदाइश हुई। हज़रत हिना ने लड़की का नाम मरियम रखा। चूँकि आप मस्जिद अक्सा की खिदमत के लिए वक़्फ़ कर दी गई थी, इसलिए ये नाम बहुत ही मौजू समझा गया। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की विलादत से कबल ही आपके वालिद वफ़ात पा गए, इसलिए हिना ने विलादत के बाद आपको एक कपड़े में लपेट कर बैतुल मक़दस के उलमा के सामने पेश कर दिया ताकि वो उन्हें अपनी कफ़ालत में ले ले कि जब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम बैतुल मक़दस में लाई गई तो मुजावरों के दरमियान इख्तिलाफ़ात पैदा हो गया कि हर कोई ख़ुद को आपका ज़्यादा हक़दार समझता था। फिर ये फ़ैसला हुआ कि मुजावरीन वो कलम जिनसे वो तौरात लिखते थे पानी में छोड़ दें। जिसका कलम पानी के बहाव में बहने के बजाय उल्टा बहेगा वो मरियम की कफ़ालत का हक़दार होगा। इस मुकाबले में हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम भी शामिल थे। उनके कलम को अल्लाह ने बहाव के उल्टी तरफ बहा दिया और वो उनकी परवरिश के हक़दार हो गए। इसलिए बीबी मरियम अलैहिस्सलाम को अल्लाह की मंशा के मुताबिक हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की कफ़ालत में दे दिया गया। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की बीवी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की खाला लगती थी, लिहाजा उनसे बढ़कर इनकी परवरिश बेहतर तरीके से कोई नहीं कर सकता था। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम दूसरे बच्चों की बेनिस्बत तेज़ी के साथ बढ़ती रहीं। जब आप ज़करिया अलैहिस्सलाम और अपनी खाला के घर पर परवरिश पाकर कुछ बड़ी हुईं तो बैतुल मक़दिस में आपके लिए एक कमरा मख़सूस कर दिया गया, जहाँ हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के अलावा कोई और नहीं जा सकता था। आप दिन रात अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ़ रहती। जब हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम आपके पास आते तो हैरान होते कि आपके पास बेमौसमी फल होते और सर्दियों के फल गर्मियों के मौसम में और गर्मियों के फल सर्दियों के मौसम में आपके हुजरे में रखे होते। जब हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम से पूछते कि ये फल कहाँ से आते हैं, उन्हें कौन दे कर जाता है, तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम फरमाती हैं अल्लाह ताला के पास से। अल्लाह ताला ने बीबी मरियम अलैहिस्सलाम को पसंदीदा मोमिना बंदी में शुमार किया था, जैसा कि सूरत अल इमरान में इरशाद हुआ। और जब फरिश्तों ने कहा ऐ मरियम, बेशक अल्लाह ताला ने तुझे चुन लिया है, तुम्हें और खूब पाक कर दिया है और पसंद किया है तुम्हें सारे जहाँ की औरतों से। ऐ मरियम खुलूस से इबादत करती रहो अपने रब की और सजदा और रुकू करने वालों के साथ। बीबी मरियम अलैहिस्सलाम जिस मकसद के लिए चुनी गई थी वो अभी बाकी था। आप दिन रात अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ़ रहती, यहाँ तक कि बनी इसराइल में ये मशहूर हो गया कि बीबी मरियम नहायत इबादत गुज़ार, पाकीज़ा और मुत्तकी खातून हैं और लोग आपका बहुत ज़्यादा इज़्ज़त और एहतराम किया करते थे। फिर वो वक्त आया और जब हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ़ लाए। बीबी मरियम अलैहिस्सलाम अगियार मर्द को अपने हुजरे में देखकर परेशान हो गई। हज़रत जिब्राइल आपके पास इंसानी शक्ल में तशरीफ़ लाए थे। हज़रत मरियम आपको देखकर बोली, अगर तुमको कोई खुदा तरस इंसान हो तो तुझसे खुदा रहमत की पनाह मांगती हूँ। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपको तसल्ली देते और पैगाम इलाही से बाखबर करते हुए फरमाते, मैं तो तेरे रब की तरफ से पैगाम लेकर आया हूँ और इसलिए भेजा गया हूँ कि तुझे
ایک پاکیزہ لڑکا دوں۔ حضرت مریم علیہ السلام فرماتی ہیں میرے ہاں لڑکا کیسے ہوگا جبکہ کسی آدمی نے مجھے چھوا تک نہیں اور نہ میں کوئی بدکار عورت ہوں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا ایسا ہی ہوگا، تیرا رب فرماتا ہے کہ ایسا کرنا میرے لیے بہت آسان ہے، اور ہم ایسا اس لیے کریں گے کہ اس لڑکے کو لوگوں کے لیے نشانی بنائیں اور اپنی طرف سے ایک رحمت، اور یہ کام ہو کر رہنا ہے۔ اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بی بی مریم علیہ السلام کے گریبان میں پھونک مار دی، جس سے آپ کو حمل ٹھہر گیا۔ جب حضرت مریم علیہ السلام حاملہ ہوئی، یہ خبر بنی اسرائیل میں عام ہوگی کہ بی بی مریم علیہ السلام حاملہ ہو گئی ہیں، اور اس طرح آپ اس پر بہت سے لوگوں نے حضرت زکریا علیہ السلام کے گھر آنا جانا بند کر دیا اور آپ پر الزام بہتان لگانے لگے۔ حضرت مریم علیہ السلام بیت المقدس سے نکل گئیں اور دور ایک مقام پر جا کر ٹھہری، اور اب آپ اس مقام پر تنہا رہ رہی تھی۔ ایک دن آپ کو درد شروع ہو گیا، آپ نے ایک درخت کا سہارا لیا اور تنے کو پکڑ کر نیچے بیٹھ گئیں۔ آپ جس درخت کے پاس بیٹھی تھی وہ ایک خشک درخت تھا۔ جب آپ اس درخت کو ہلاتی تو معجزے سے وہ درخت سرسبز ہو کر پھل دیتا تھا۔ حضرت مریم علیہ السلام درد سے بے چین تھی اور بدنامی کا خیال تھا کہ اگر گھبرا کے کہنے لگی کہ کاش میں پہلے مر گئی ہوتی اور بولی بصری ہو گئی ہوتی۔ اس مشکل وقت میں اللہ نے حضرت مریم علیہ السلام کو قدموں کے قریب ایک نہر جاری کر دی اور ندا آئی کہ پانی پیو اور کھجور کھاؤ تاکہ جسم کو تقویت پہنچے، اور پھر اپنی اولاد کو دیکھ کر آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاؤ۔ اسی عالم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہو گئی۔ آپ اپنے بیٹے کو لے کر قوم کے پاس آئیں۔ قوم کے لوگ آپ کی گود میں بچہ دیکھ کر غضبناک ہو گئے اور الزام لگانا شروع کر دیا۔ ہر طرف سے لوگ طعنہ دے رہے تھے کہ حالت زار تنگ ہو گئی۔ تب مریم علیہ السلام نے بچے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا اس بچے سے بات کر لو، تمہیں تمہارے سارے سوالات کے جوابات مل جائیں گے۔ سرکش لوگوں نے کہا بھلا یہ دودھ پیتا ہوا بچہ ہمارے سوالات کے جواب کیسے دے گا؟ اچانک حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بولنا شروع کر دیا۔ بچے نے کہا بے شک میں اللہ کا بندہ ہوں، مجھے اس نے کتاب دی ہے اور مجھے نبی بنایا ہے اور مجھے بابرکت بنایا ہے اور مجھے نماز اور زکوٰۃ کی وصیت کی ہے، اور جب تک زندہ ہوں اور اپنی ماں کے ساتھ نیکی کرنے والا، اور مجھے سرکش اور بدبخت نہیں بنایا، اور مجھ پر سلام ہے جس دن میں پیدا ہوا اور جس دن مروں گا اور جس دن زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا۔ اس کے بعد حضرت مریم علیہ السلام حضرت عیسیٰ کو لے کر مصر چلی گئیں۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر مبارک 13 سال ہوئی تو بیت المقدس واپس آ گئیں۔ روایتوں میں حضرت مریم علیہ السلام کی تاریخ وفات 35 عیسوی اور آپ کی عمر 51 سال لکھا گیا ہے۔ اسلام کے علاوہ کیتھولک اور آرتھوڈوکس عیسائی بھی حضرت مریم علیہ السلام کو نہایت عقیدت اور احترام کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور آپ وہ واحد خاتون ہیں جن کا نام قرآن مجید میں درج ہے اور بائبل کے پرانے عہد نامے میں بھی موجود ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے مجھے خبر دی ہے کہ جنت میں میرا نکاح مریم بنت عمران، موسیٰ کی بہن کلثوم اور فرعون کی عورت آسیہ سے ہوگا۔ ناظرین یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔